बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 23 अक्टूबर 2025 जुमेरात का आगाज़ हो चुका है। कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं नाज़रीन इकराम। आपको मालूम है कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन का पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होना पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा कंसर्न है, एक बहुत बड़ा इशू है। और अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को भारत की तरफ से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना, दैट इज़ इवन अ बिगर कंसर्न। और इस वक्त जो अमीर खान मुत्तकी का दौरा भारत है, उसने अपने बहुत से रंग दिखाए, लेकिन जो सबसे तशवीशनाक डेवलपमेंट है वो अब हो चुकी है। और अफगानिस्तान में भारतीय अड्डा जो है, अब उसका कयाम, इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। इसके साथ साथ पाकिस्तान और भारत के बॉर्डर पर एक पुरस्कार धमाका हुआ है। और आपको ये मालूम होना चाहिए कि दिवाली की सेलिब्रेशंस के दौरान इंडियन आर्मी चीफ से लेकर नरेंद्र मोदी से लेकर राजनाथ, इन सब ने पाकिस्तान के खिलाफ सिंदूर 2.0 जो है वो करने की धमकी दी। इसके साथ ये टू फ्रंट वॉर जो है वो भी पाकिस्तान के खिलाफ बाज़ाब्ता तौर पर मुसल्लत करने का मंसूबा रखते हैं। तो कुछ चीज़ें हैं जिन्हें डिस्कस करना ज़रूरी है। और कुछ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस जो है वो भी इंडिया की तरफ से इस वक्त ना सिर्फ प्लान किए जा रहे हैं, बल्कि बहुत से तो ऐसे हैं जिन्हें एग्जीक्यूट कर दिया गया, एक प्रीटेक्स्ट बनाया जा रहा है, एक जवाब बनाया जा रहा है। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से बराह रास्त मोदी को मना किया गया कि अब दोबारा जंग नहीं करनी। तो अब भारत को कोई ऐसा जवाब चाहिए कि जिसे बुनियाद बनाकर, क्योंकि नरेंद्र मोदी की पॉलिटिकल एग्जिस्टेंस इस पर डिपेंडेंट है कि वो पाकिस्तान के साथ जंग करता है या नहीं। इस चीज़ को आप जहन में रखिएगा। मैं सारी डिटेल्स रखता हूं, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा ज़रूर लिखिएगा। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। अब सबसे पहले तो एक और चीज़ जो समझना इस वक्त हमारे लिए बहुत ज़्यादा आई थिंक ज़रूरी हो चुका है, वो ये है कि अफ़गानिस्तान वाली साइड भी इट्स अ बिग चैलेंज, स्टिल इट्स अ वेरी बिग चैलेंज फॉर अस। और जो अफ़गान तालिबानी रिजीम है, उन्हें थोड़ी बहुत अकल उनके ज़हन में डालना कि वो भारत की प्रॉक्सी ना बने। लेकिन जब अमीर खान मुत्तकी जो इस तालिबानी रिजीम के सो कॉल्ड वज़ीर ख़ारजा हैं, जब वो भारत गए 6 रोज़ा दौरे पर, तो उस वक्त इंडियन मीडिया ये कह रहा था कि तालिबान ने हमें खुद ये ऑफर किया है कि भाई आप हमें रिकग्नाइज करें, आप हमें लेजिटिमेसी दें और हम रॉ जो है उसका रिटर्न अफगानिस्तान के अंदर प्लान करते हैं। एज पर आर सोर्सेज, इवन जो अमीर खान मुत्तकी का वफ्द है उसके अंदर GDI, जनरल डायरेक्टरेट ऑफ इंटेलिजेंस, अफगानी इंटेलिजेंस एजेंसी के लोग भी डिप्लोमेटिक कवर के अंदर गए हुए थे और वो पूरी अपनी तैयारियां कर रहे थे और बाकी चीज़ें। अच्छा, भारत जो है, अब उसके हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि भारत के अशरफ गनी दौर के अंदर एक जाल बिछा हुआ था। ये जाल किस चीज़ का था? ये जाल था बेसिकली जो कॉन्सुलेट्स हैं, नाम निहाद कॉन्सुलेट्स हैं, जो कि डिप्लोमेटिक कवर के अंदर पाकिस्तान की सरजमीन के खिलाफ यूज़ होने वाले टेररिस्ट एलिमेंट्स को एम्पावर करते थे, डिप्लोमेटिक कम्युनिटी का फ़ायदा उठाते हुए उनकी फंडिंग करते थे, ऑल ऑफ दैट। अब वो सारा मामला रुक गया। अब भारत जो है उसने, नाज़रीन इकराम, और बहुत कम ममालिक में से भारत एक है, भारत ने जो अमीर खान मुत्तकी से वादा किया था उसके दौरान भारत के दौरान, और अब इनकी एंटी पाकिस्तान स्टेटमेंट्स का शायद ये फल है, या पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने के लिए एक टूल के तौर पर इस्तेमाल होने की जो हामी भरी है उसका ये फल है। लेकिन द हिंदू रिपोर्ट कर रहा है कि जी इंडिया अपग्रेड्स टेक्निकल मिशन इन काबुल टू एम्बेसी विद इमीडिएट इफेक्ट। यानी इनकी गवर्नमेंट को कोई रिकग्नाइज नहीं करता, और जो ममालिक हैं उनके वहां पर जो डिप्लोमेटिक मिशन हैं उन्हें वो एम्बेसी भी नहीं कहते, क्योंकि इन्हें फुल स्टेटस नहीं दिया गया। लेकिन अब इंडिया ने कहा है कि हमारा जो टेक्निकल मिशन, जिसका हमने नाम दिया हुआ है जिसे टेक्निकल मिशन का काबुल में विद इमीडिएट इफेक्ट, राइट अवे, वो अब एक एम्बेसी है। और इससे हुआ यह है कि तालिबान एडमिनिस्ट्रेशन के एक्टिंग फॉरेन मिनिस्टर के दौरे के बाद इसे बताया जा रहा है कि ये जो 4 साल के बाद भारत ने आफ्टर 4 years रीओपन किया है इस अपने एम्बेसी को, और इसके अंडर द अम्ब्रेला ऑफ दिस एम्बेसी इंडिया प्लान्स टू रीओपन द कॉन्सुलेट्स। और वो उन सूबों के अंदर, चाहे वो कंधार हो, पख्तिका हो, खोस्त हो, वो तमाम तर सूबे जो पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ लगते हैं, बड़ा स्ट्रेटेजिकली प्लेस करके इंडिया चलना चाहता है। एंड खैर पाकिस्तान ने एक मैसेज दे दिया हुआ है कि वो सूबे जो हैं वो पाकिस्तान के निशाने पर हैं, वो सारे एरियाज। तो भारत को वैसे, और रॉ को अफगानिस्तान में री एंटर होने से पहले पाकिस्तान ने ये मैसेज दे दिया कि भाई एम्बेसी तक रहोगे तो फिर तो तुम लोगों को कुछ नहीं होगा, लेकिन अगर तुम्हारे ऑपरेटिव्स TTP के साथ कोई बातचीत करेंगे, उनके साथ मिलकर काम कर रहे होंगे, डिप्लोमेटिक कवर में तुम अपने रॉ के ऑपरेटिव्स को भेजोगे तो, और उन पर एयर स्ट्राइक्स हो सकती हैं। अफगानिस्तान गैर महफूज है, अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के ठिकाने, लेट्स रीफ्रेज इट दैट वे, क्योंकि हमारी ना तो अफगान हुकूमत के साथ दुश्मनी है उस वक्त तक जब तक वो दहशतगर्दों की सहूलतकारी नहीं करते,
اور بھارت کے اعلی کار بن کے پاکستان کے خلاف اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دیتے. اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر ہمارا افغان طالبان کے ساتھ اور یا طالبانی رجیم کے ساتھ کوئی پھڈا نہیں ہے, اور افغانستان کی عوام کے ساتھ تو بالکل بھی نہیں ہے. تو اس سب کے اندر جو سب سے اہم ترین نقطہ ہے, جو قابل فکر بات ہے, وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اٹیک سے افغانستان کی سرزمین پہ ٹی ٹی پی بی ایل اے کے ٹھکانے غیر محفوظ ہیں. یہ میسج تو خیر پاکستان نے دے دیا ہے, لیکن اس چیز کو آپ یاد رکھیے گا کہ بھارت کی ایمبیسی کا کابل میں کھلنا, یہ اسے آپ فل فلیج طریقے سے یہ کہہ لیں کہ کوورٹ آپریشنز کے لیے ہاسٹائل انٹیلیجنس ایجنسی جو ہے بھارت کی را, جو پاکستان کے اندر دہشت گردی کرواتی ہے, پاکستان کا یہ موقف رہا ہے, پاکستان اس حوالے سے ثبوت انٹرنیشنل میڈیا کو دیتا رہا ہے, اور پوری دنیا کے سامنے کلبھوشن یادو سے لے کر آج کے دن تک irrefutable ایویڈنس ہے. اسپیسیفکلی بی ایل اے تو ہے ہی ان کا برین چائلڈ فتنہ الہندوستان, اور جو ٹی ٹی پی ہے فتنہ الخوارج, ان کی بھی یہ اب سرپرستی کرتے ہیں. نور ولی جیسا نام نہاد مفتی فتویٰ دیتا ہے کہ ایک اسلامی ملک کے خلاف مشرک ملک یعنی بھارت سے مدد لینا اسلام کی روح سے جائز ہے. مطلب آپ ان کی اوڈیسٹی دیکھیں. خیر یہی خارجیوں کی نشانیاں بھی ہیں جن پر یہ پورے اترتے ہیں. بٹ جو امپورٹنٹ چیز ہے, جو سمجھنے والی بات ہے آپ کے لیے اور میرے لیے, وہ یہ ہے کہ بھارت کی جو ایمبیسی ہے یہ در حقیقت ایمبیسی نہیں ہے, یہ خفیہ آپریشنز کے لیے ایک اڈا ہے. اسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھارت اپنا ایک اڈا کھولنے جا رہا ہے, پاکستان کو اس سائڈ سے ٹف ٹائم دینے کے لیے, پاکستان کو اس سائڈ سے باضابطہ طور پر تنگ کرنے کے لیے, پاکستان کو اس سائڈ سے ذرا مصروف رکھنے کے لیے, کیونکہ ڈائریکٹ وار جو ہوتی ہے اس میں تو بھارت ہے جو وہ بالکل بھی کسی بھی طرح سے آئی تھنک کہ پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکتا, اور اسی لیے اب انڈیا کے لیے مشکلات بھی بڑھتی جا رہی ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ پاکستان کو 2 فرنٹ بھی نہیں بلکہ 2.5 فرنٹس جو ہیں وہ کیا کیا ہے, افغانستان کی رجیم, بھارت کی حکومت, اور ان بٹوین یہ جو ٹی ٹی پی اور بی ایل اے جیسے دہشت گرد ایلیمنٹس ہیں. تو بھارت 2.5 فرنٹس پاکستان کے خلاف کھولنا چاہتا ہے, اور اسے لگتا ہے کہ شاید اگر وہ یہ کر لے تو اس کا کچھ نہ کچھ بن جائے. تو یہ چیز آپ ذہن میں رکھیے گا. اور اب بھارت کا جو اڈا کھلا ہے یہ تشویشناک ہے. اس کے ساتھ اب بھارت کی طرف سے جو بھارتی پنجاب کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی فوج جو ہے وہ ڈرونز کے ذریعے اینٹی ٹینک گنز جو ہیں وہ خالستانی فریڈم فائٹرز کو پرووائڈ کر رہے ہیں. بہت بڑا الزام. پھر مقبوضہ وادی کے اندر کچھ انہوں نے آئی ڈی بلاسٹ کے اندر فوجیوں کے مرنے کی خبریں چلائیں, یہ بھی ایک پری ٹیکس تیار کر رہے ہیں. اب اچانک سے خبر آتی ہے انٹرنیشنل بارڈر کے اوپر, پاکستان انڈیا کے انٹرنیشنل بارڈر جو کہ راجستھان ہے اس کے قریب, اور خبر یہ چلائی جاتی ہے کہ مسٹیریس ایکسپلوژنز ہوئے ہیں, کچھ پراسرار دھماکے ہوئے ہیں, اور ان کی وجہ سے یہ جو پورا بارڈر ریجن ہے اسپیسیفکلی انڈین سائڈ ان راجستھان, وہاں پر کچھ پینک دیکھا گیا, اور شروع میں اچھی خاصی یہاں پر چیزیں چلیں. لیکن اب سب سے اہم ترین چیز یہ ہے ناظرین کرام کہ خبر یہ بتائی گئی ہے, اور کشمیر میڈیا سروس اسے رپورٹ کر رہا ہے, راجستھان کی جیسلمیر ڈسٹرکٹ جو ہے جو کہ انڈیا پاکستان بارڈر کے قریب ہے, وہاں پر پینک پھیلا عوام کے اندر, کیونکہ ایک ماربل فیکٹری جو ہے راجستھان اسٹیٹ انڈسٹریل ڈیولپمنٹ اور انویسٹمنٹ کارپوریشن ایریا کے اندر, وہاں پر ایک دھماکہ ہوا. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ایک لاؤڈ بلاسٹ ہوا, ورکرز اور نیئر بائی ریزیڈنٹس جو ہیں وہ ڈرے, اور انیشلی انہیں لگا کہ شاید دیوالی کے فائر کریکرز ہیں, لیکن جب انسپیکٹ کیا تو انہیں روف کے اندر ایک ہول نظر آیا, یعنی چھت کے اندر ایک سوراخ, اور اسمال فائر جو ہے یعنی ایک چھوٹی آگ جو ہے وہ اس سائٹ پہ لگی. اور بھی بتایا یہ جاتا ہے کہ ایک میٹالک آبجیکٹ جو ہے جس پہ شیل تھا مارکڈ 51 mm اور ILLGC جس کے ساتھ ایک پیراشوٹ تھی, وہ یہاں پر قریب تھی. اب دیکھتے ہی ہیں کہ یہ معاملہ کیا, لیکن یہ کہتے ہیں کہ پولیس نے فوری طور پر کارڈن آف کر لیا اور انڈین آرمی کو بلا لیا گیا فار انویسٹیگیشن, اور یہ ملٹری ایلومینیشن شیل ہو سکتا ہے یا کچھ مزید چیزیں ہو سکتی ہیں, اس کا اوریجن کنفرم ہو رہا ہے. اور اس فیکٹری کی پراکسیمیٹی چونکہ انٹرنیشنل بارڈر کے قریب ہے, تو اس حوالے سے یہ کہا یہ جا رہا ہے انڈین آفیشلز کی طرف سے کہ وی ول بی ٹریٹنگ دس ایز اے ویری سیریس سیکیورٹی کنسرن, اور یہ کراس بارڈر مس فائر یا ایکسیڈنٹل ڈرفٹ بھی ہو سکتی ہے. اور اب ریزیڈنٹس کو کہا گیا ہے کہ ویجیلنٹ رہیں, اور کوئی سسپیشس چیز آپ کو ملے تو آپ ہمیں بتائیں. تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ بھی انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ بھائی یہ کراس بارڈر کوئی چیز تو نہیں آئی, چاہے مس فائر ہی کیوں نہ ہو. تو یہ بھی ایک تشویشناک چیز ہے کہ یہ کیوں ہوا ہے, اور اس پر بھی ہم نظر رکھیں گے. ڈیولپنگ سٹوری اور بھارت کی جو حرکتیں ہیں وہ تو ویسے ہی ہمیشہ سے ہی مشکوک رہی ہیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.